बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर मोहम्मद इमरान अजीज़। आज के इस पार्ट 3 सेक्शन फॉर द पोस्ट ऑफ ASDO ADO इंटरव्यू रिलेटेड कुछ क्लिप्स, कुछ टिप्स आप लोगों को देने जा रहा हूँ। इस पार्ट 3 सेक्शन में जो है कुछ इम्पॉर्टेंट और क्वेश्चन शामिल मैं करने जा रहा हूँ, जिसमें एक सवाल ये भी था कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन असेसमेंट एंड इवैल्यूएशन। तो असेसमेंट क्या होता है? टू चेक द लर्निंग इज कॉल्ड असेसमेंट, टू जज द परफॉर्मेंस इज कॉल्ड एवोल्यूशन। बस लंबी चौड़ी डेफिनेशंस, लंबी चौड़ी अंग्रेजी को याद करने की जरूरत नहीं है। ये दो सेंटेंसेस हैं जो कि एक बुक में लिखे गए हैं SM शाहिद की, जिसमें है टू चेक द लर्निंग इज कॉल्ड असेसमेंट, टू जज द परफॉर्मेंस इज कॉल्ड एवोल्यूशन। ठीक है जनाब। ईस्टर कोड के बारे में पूछा गया कि ईस्टर कोड क्या होता है। ईस्टर कोड जो है ये एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल के बारे में होता है, जो कि END रूल जिनको कहते हैं 2011 के आजकल चल रहे हैं। तो इसके बारे में पता किया गया कि ये क्या होते हैं कि इट इज़ द लॉज, रूल्स एंड इंस्ट्रक्शन रिलेटेड टू द टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ क्या कहते हैं ऑफ प्रोविजनल सिविल सर्वेंट। प्रोविजनल सिविल सर्वेंट जो होता है उसके साथ रिलेटेड ये सारी चीज़ें शामिल की जाती हैं। ये एक बुक फार्म होती है जो कि 324 सफ़हात पर मुश्तमिल होती है। इसके अलावा इसमें प्रमोशन, रिक्रूटमेंट और पे प्रोटेक्शन और लियन और मतलब जो गवर्नमेंट सर्वेंट होते हैं उसके साथ रिलेटेड तमाम असूल इसमें लिखे होते हैं। ये 324 पेजेस पर मुश्तमिल एक बुक होती है और इसमें ये तमाम रूल्स लिखे गए हैं जिनको ईस्टर कोड कहते हैं। और ये तमाम गवर्नमेंट को यकीनन पता भी होना चाहिए, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं उनके लिए सेम होता है। अच्छा, इसके अलावा परसेंटाइल क्या होता है उन्होंने पूछा। एक तो परसेंटेज होता है ना, परसेंटाइल क्या होता है? तो स्टूडेंट्स रिलेटिव पोजीशन इन ग्रुप ऑफ परसेंटेज इज कॉल्ड, यानी कि जो स्टूडेंट की पोजीशन होती है किसी सब्जेक्ट में, किसी ग्रुप में, जो उसकी पर्सनल पोजीशन है वो 6ठे नंबर पे, 7वें नंबर पे है, तो ये उसकी परसेंटाइल कहलाती है। इसके अलावा व्हाट इज टेस्ट। टेस्ट क्या होता है? जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि टेस्ट की टाइप्स और यूजेस ऑफ टेस्ट के बारे में मुझसे पूछा गया था। तो हमारे एक दोस्त है, उनसे पूछा गया कि डिफाइन द टेस्ट क्या होता है, एथेंटिक डेफिनेशन बताएं। तो एथेंटिक डेफिनेशन ये है कि इट इज अ सिस्टमेटिक प्रोसेस to measure the person's knowledge, skills, ability, weakness, strength is called। यानी ये 5-6 चीज़ें हैं टेस्ट जो है ये मेजर करता है। कौन कौन सी चीज़ें हैं? It is a systematic process to measure, क्या क्या मेजर करता है? Person's knowledge, skills, ability, weakness and strengths। ठीक है, ये 4-5 चीज़ें मेजर करता है ये, आप कह सकते हैं। या it is a सिंपल टूल विच इज़ यूज टू मेजर द पर्सनस एबिलिटी भी कह सकते हैं, पर्सनस नॉलेज भी कह सकते हैं, या पर्सनस की जो किसी चीज़ के बारे में परसेप्शन है आप उसको भी इसकी मदद से मेजर कर सकते हैं। फिर इसकी मुख्तलिफ टाइप्स हैं जिसमें हमारे पास होता है टीचर मेड टेस्ट होता है, स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है, डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है, प्रोग्नेस्टिक टेस्ट होता है जो प्रोग्रेस को चेक करता है, और डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है, नॉर्म रेफरेंस टेस्ट होता है, क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट होता है, एसे टाइप टेस्ट है, सब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव टाइप है। मतलब मुख्तलिफ किस्म की इसकी तकरीबन जो मैंने पढ़ा है वो 19 टाइप्स हैं फर्दर, जिसको आप डिवाइड कर लेते हैं। ठीक है जनाब। इसके अलावा उन्होंने लिखा है, बड़ा मज़े की बात लिखी है ना, कि तसव्वुर की आंखों से मंजर तो देखो। यानी कि आप जब किसी चीज़ को इमेजिन कर लेते हो तो फिर आपके लिए वो चीज़ मुश्किल नहीं होती, फिर आपके लिए वो हसीन मंजर बन जाता है, जिसको कहते हैं ज़रा चुपके चुपके, ज़रा चुपके चुपके। और प्लेटो तो ये भी कहता है कि जो कतरे से दरिया और नज़र से नज़रिया बना लेते हैं, ठीक है ना, यानी एक कतरा होता है उसको दरिया में बना देते हैं अपनी नॉलेज की मदद से, और एक छोटी सी नज़र को इतना बड़ा नज़रिया बना देते हैं। तो बहरहाल ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए कि उस्ताद जो है या तो इंस्पायर करता है या इफ़ेक्ट करता है। उस्ताद या तो मुतासिर करता है या फिर मुतासिर करता है। तो मुतासिर 2 मीनिंग में आया। एक मीनिंग ये था कि वो या तो इंस्पायर कर रहा है या फिर वो उन पे इफ़ेक्ट हो रहा है, उन पे असरअंदाज हो रहा है, उनकी असल जो काबिलियत है उसको भी वो डुबो रहा है। इसके अलावा कोई और सवाल वगैरह जो है, हाँ, एक ग्राफ के बारे में पता किया। ग्राफ क्या होता है? विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द डेटा इज कॉल्ड ग्राफ। किसी भी डेटा को जब आप विजुअली शो करते हैं तो विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा इज कॉल्ड ग्राफ। फिर इसकी टाइप्स होते हैं, लाइन ग्राफ होता है, बार ग्राफ होता है,
اور سرکولر گراف، پکٹوریل گراف، مختلف قسم کے گراف کی ٹائپس انہوں نے پتہ کیے ہیں۔ اس کے علاوہ پوچھا گیا ہے کہ کیا پوچھا گیا ہے، ایجوکیشن کی ڈیفینیشن بھی مختلف انداز سے پوچھی گئی ہے۔ ایجوکیشن کی ڈیفینیشن ہے پازیٹیو چینج ان بیہیویئر ہے، یا ایجوکیشن از دا انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ آف انڈیویجول ایبلٹی، ٹھیک ہے نا۔ ایجوکیشن کی ڈیفینیشن جو بہترین، جو مجھے اچھی لگی ہے، بڑی سمپل ہے، ایجوکیشن از دا انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ آف انڈیویجول ایبلٹی، یعنی کسی انڈیویجول کی جو ایبلٹیز ہوتی ہیں ان کو اگر ہم انٹیگریٹ کر لیں، ان کو اکٹھا کر لیں، یہ ایجوکیشن کہلاتا ہے۔ مطلب ایک انسان جب پڑھ لکھ جاتا ہے تو اس کی تمام جو ایبلٹیز ہوتے ہیں، وہ اچھے اخلاق کا مالک ہے، اچھے کردار کا مالک ہے، اچھی ذہنیت کا مالک ہے، اچھے اخلاق اور کردار کا، ان تمام چیزوں کو جب ہم اکٹھا کر دیتے ہیں تو یہ اس کی، یعنی ہم اس کو ایجوکیشن کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اٹ از دا پروسیس آف لرننگ which is continuous reconstructions of the experiences are called، یعنی جان ڈیوی کے مطابق جو ہے ایجوکیشن جو ہے بیسیکلی ریفلیکشن آف ایکسپیرینسز بھی ہوتا ہے، یعنی جو ہم تجربہ، جب ہم ایکسپیرینسز کر رہے ہوتے ہیں اس کا ریفلیکشن ہمیں جو ملتا ہے، اس کا ہمیں آؤٹ پٹ جو ملتا ہے، یہ ایجوکیشن کہلاتا ہے۔ تو ریفلیکشن آف ایکسپیرینسز بھی اس کو کہتے ہیں، یا کنٹینیوس ریکنسٹرکشنز آف دا ایکسپیرینسز، یعنی کسی مسلسل جب ہم تجربات میں ریکنسٹرکشنز آتی ہیں، اس میں ایک نئی جدت آتی ہے، انوویشن آتی ہے، تو یہ بھی ایجوکیشن کہلاتا ہے۔ تو یہ بھی بڑی مزیدار ڈیفینیشن تھی جان ڈیوی کی، دا پروسیس آف لرننگ which is the continuous reconstructions of the experiences are called education ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جناب۔ اس کے علاوہ انگلش کے حوالے سے میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، کوشش کریں کہ آپ انگریزی کو بہتر کریں، اس میں جو ایڈیمز ہیں، پرووربس ہیں، ان کو بھی دیکھ کر جائیں۔ اس کے علاوہ بی ایڈ اور ایم ایڈ پہ زیادہ تر فوکس کریں۔ اگر کسی نے ایم فل یا پی ایچ ڈی بھی کیا ہوا ہے تو کوشش کریں وہ بی ایڈ اور ایم ایڈ پہ فوکس کریں، گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ، اسکول، سوسائٹی، معاشرہ، ان کو دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ بی ایڈ اور ایم ایڈ کے جو سبجیکٹس ہیں ان کو لازمی دیکھ کر جائیں، کیونکہ آپ کی ڈی ایم سی پہ لکھا ہوگا کہ آپ نے جو ہے کون کون سے سبجیکٹس پڑھے ہیں، کچھ یاد ہے تو بی ایڈ کے سبجیکٹس آپ یاد کر کے جائیں کہ میں نے فلاں سبجیکٹ پڑھا تھا، یہ یاد نہ ہو، خیر ہے، فرسٹ سیمسٹر میں پڑھا یا سیکنڈ میں پڑھا یا جب بھی پڑھا ہے، لیکن ان سبجیکٹس کو پتہ ہو کہ میں نے گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ پڑھی ہے، کریکولم پڑھا ہے، سائیکالوجی پڑھی ہے، فلاسفی پڑھی ہے، جو آپ نے پڑھا ہے، ٹیچنگ آف فزکس پڑھا ہے، ٹیچنگ آف میتھمیٹکس پڑھا ہے، جو بھی چیز پڑھی ہے، ٹھیک ہے جناب۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جتنے بھی سبجیکٹس ہیں ان کی سرفیس لیول پہ ڈیفینیشنز یاد کر کے جائیں۔ آپ سے کریکولم کی ڈیفینیشن پوچھیں، کریکولم کیا ہوتا ہے؟ کورس آف اسٹڈی آفرڈ بائی اکیڈمک انسٹیٹیوشن اس کا کریکولم ہوتا ہے۔ پھر کریکولم دو قسم کا ہوتا ہے، ایکسپلیسٹ کریکولم اور امپلیسٹ کریکولم۔ ایکسپلیسٹ کریکولم جو ریٹن فارم میں ہوتا ہے، جیسے ابھی 2009 کا کریکولم ہمارے پاس ریٹن فارم میں ہے، اور اسی طرح سے امپلیسٹ کریکولم جو ہڈن کریکولم ہوتا ہے، جو ہمارے پاس لکھا ہوا نہیں ہوتا لیکن ہم اس کو دیکھتے ہیں، ہم سیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم نے سیمینار ہال، جیسے ہم سیمینار ہوتا ہے، اس سیمینار میں ہم سیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کانفرنسز ہوتی ہیں، یا ہمارے اسکول میں مختلف قسم کے ہڈن کریکولم کے ساتھ ریلیٹڈ بہت ساری جو ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں، جیسے ابھی شجرکاری کی مہم جاری ہوتی ہے، شجرکاری ہو رہی ہوتی ہے، یا بہت سارے ایسے کام ہو رہے ہوتے ہیں، اچھے کام ہوتے ہیں، اچھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، تو یہ چیزیں بھی ساری اس چیز میں شامل ہوتی ہیں۔ میری طرف سے آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور ہوپ فار دا بیسٹ، ڈو فار دا ورسٹ، ٹھیک ہے۔ اچھی کی امید رکھیں اور دبا کے سخت سے سخت محنت کریں، جس کو کہتے ہیں نا ہوپ فار دا بیسٹ، ڈو فار دا ورسٹ، یعنی برے سے برا پیش آنے سے پہلے کے لیے اچھا کریں اور امید اللہ تعالیٰ سے اچھی کریں۔ اور بیسٹ آف لک ٹو آل آف یو نیو کینڈیڈیٹس ہو آر اپیئرنگ فار دا انٹرویو in front of پبلک سروس کمیشن پینل۔ تو اللہ سے آپ کے لیے دعا ہے، جو ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ ہیں، جنہوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے، جنہوں نے بہت زیادہ پڑھا ہے، دن رات ایک کیا ہے ٹیسٹ کے لیے، اور اب جو ہیں انٹرویو کے لیے پڑھ رہے ہیں، ان تمام کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے۔